बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। नादरीन, ब्रॉडर व्यू के अंदर अक्सर आप जियो पॉलिटिक्स के मुद्दों पे मेरी गुफ्तगू सुनते रहते हैं, लेकिन आज एक ऐसे मुद्दे पे बात करते हैं जो कि जियो पॉलिटिक्स से रिलेटेड नहीं है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से लेके तकरीबन सारी दुनिया के अंदर ये मुद्दा डिस्कस हो रहा है। एक इंटरनेशनल इशू बना हुआ है, तो इसीलिए उस पर बात करना ज़रूरी है। हुआ यह है कि आप सब जानते हैं टाइटैनिक जहाज़ के बारे में, इस पर फिल्म भी बनी हुई है, बड़ी मशहूर फिल्म थी और उसके गाने भी कमाल के थे। टाइटैनिक असल में रियल स्टोरी थी। 1912 में एक बहुत बड़ा जहाज़ बनाया गया था जो कि अपने वक्त का शायद सबसे बड़ा जहाज़ था। अब इस जहाज़ ने अपनी पहली जो विज़िट करनी थी वो करनी थी इंग्लैंड से लेकर अमेरिका तक। नाउ इसके अंदर 2200 लोगों की गुंजाइश थी, 2200 लोग इसके अंदर आ सकते थे। इस जहाज़ ने जब सफ़र शुरू किया तो अमेरिका पहुंचने से पहले आधे रास्ते से थोड़ा ज़्यादा इसने क्रॉस किया था, तो समुंदर में एक बहुत बड़ा आइसबर्ग आ गया। पानी के नीचे एक बहुत बड़ा पहाड़ था जिसकी छोटी सी जो चोटी थी वो बाहर निकली हुई थी पानी से, तो इसको इग्नोर किया गालिबन वहाँ का जो कैप्टन था, और कुछ उसकी गलतियाँ भी थीं। तो उस वजह से ये जो जहाज़ था बड़ी स्पीड के साथ आ रहा था, वो उस चट्टान के साथ टकराया और बहुत सारे लोग मारे गए। 2200 लोग थे उसके अंदर, जिसमें से 1500 से ज़्यादा मारे गए थे। अब हुआ ये कि जो ही ये जहाज़ डूबा तो इसका मलबा ज़ाहिर सी बात है नीचे चला गया, गहरे समुंदर के अंदर। बहुत गहरा समुंदर है वहाँ पे। तो सवाल ये कि इसको निकाला क्यों नहीं गया। बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल पैदा होता होगा ना कि निकाला क्यों नहीं गया इस जहाज़ को। भाई, तो निकाला इसलिए नहीं गया, जो ही ये वाक़या पेश आया ना तो वर्ल्ड वार 1 शुरू हो गई थी, तो सारी दुनिया की नज़रें उधर चली गई। यूरोप वाले भी उसमें कूद पड़े और बाकी सारे, तो वर्ल्ड वार 1 के अंदर ये सारे मुद्दे पीछे रह गए। उसके बाद फिर से जब थोड़े से प्लान बनने लगे कि यार इसको निकालना है, तो वर्ल्ड वार 2 शुरू हो गई थी। तो ये जहाज़ अभी तक ऐसे कैसे ही पड़ा हुआ है समुद्र की गहराइयों में, कोई 12,000 से ज़्यादा फुट नीचे ये एक पड़ा हुआ है। वहाँ पर इतना नीचे अगर आप समुद्र में जाएंगे ना तो एक ख़ास हद ऐसी आती है समुंदर में कि जहाँ पर सूरज की रोशनी जो होती है वो नीचे पेनिट्रेट नहीं कर पाती पानी के अंदर, क्योंकि वो वेव्स जो होती हैं वो उसको डिस्टर्ब कर रही होती हैं। तो समुंदर में आप जूं जूं नीचे चले जाएंगे तो अंधेरा छाता जाता है पानी के अंदर और कुछ नज़र नहीं आता। अब वाक़या ये हुआ है कि एक प्राइवेट कंपनी है, वो लोगों से पैसे लेकर और टाइटैनिक के जहाज़ का मलबा दिखाने का वो काम करते थे। टूरिज्म की कंपनी समझ लें। $2.5 लाख इन्होंने चंद अमीर तरीन लोगों से लिए थे, 5 लोग थे मेरे ख्याल से, और उनको छोटी सी सबमरीन के अंदर। अब ये प्रॉपर सबमरीन इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें आप खड़े नहीं हो सकते। छोटी सी सबमरीन है जिसके अंदर आप बैठ सकते हैं, लेट सकते हैं, खड़े नहीं हो सकते। उसमें साइडों से खिड़कियाँ लगी हुई थी और उनसे फिर इन्होंने कहा कि आपको हम टाइटैनिक दिखाएंगे। नाउ ये जो सबमरीन है जब ये अपने सफ़र पर निकली है तो महज 1.25 घंटे के अंदर अंदर इस सबमरीन का कांटेक्ट ख़त्म हो गया कंट्रोल रूम से, और तब से लेकर पिछले 3-4 दिन से लेकर ये लापता है। किसी को नहीं पता कि ये किधर गई है और कहाँ है। और 96 घंटों की 96 घंटों की कहा जा रहा था कि इसके अंदर सिर्फ ऑक्सीजन मौजूद है। तो उसके अंदर जो 5 लोग थे वो सिर्फ 96 घंटे ज़िंदा रह सकते थे। अब वो जो ऑक्सीजन है वो तो ख़त्म हो गए 96 घंटे, लेकिन उसकी सर्च अभी तक जारी है क्योंकि उसका कांटेक्ट जब से ख़त्म हुआ है तो वो कहाँ गई किसी को नहीं पता। तो अमेरिका के कोस्ट गार्ड उसको ढूंढ रहे हैं और बहुत सारे और भी उनकी जो रेस्क्यू ऑपरेशंस की टीम्स हैं वो ढूंढ रही हैं उसको। बहुत ज़्यादा इस पर सर्च हो रही है बड़े पैमाने पे। ऊपर से स्टारलिंक्स वाले भी देख रहे हैं, एलन मस्क की कंपनी वाले, वो भी ऊपर से देख रहे हैं कि ये किधर है, क्योंकि इसके अंदर एक मैकेनिज़्म था और वो मैकेनिज़्म ये था कि फ्लोट होना था इसने। अगर नीचे कुछ गड़बड़ हो भी गई तो ये सबमरीन कुछ इस तरह से डिज़ाइन की गई थी कि इसने फ्लोट होके ऊपर आना था, लेकिन वो नहीं आई। और आखिरी बार जो कुछ नई अपडेट आई थी वो ये आई थी कि सोनार जो है उन्होंने कुछ धमाके डिटेक्ट किए जो कि आधे आधे घंटे के वक्फे के बाद उनको उस जाए वकुआ से सुनाई दे रहे थे।
اب سونار کا میں یہاں پر بتا چکا ہوں کہ جیسے ریڈار ہوتے ہیں نا، جو ایئر ڈیفنس سسٹمز کے اندر ریڈارز ہوتے ہیں یا جہازوں کے اندر، پانی کے اندر ریڈارز صحیح طرح سے کام نہیں کرتے تو ان کے لیے اسپیشل ڈیوائسز بنائی جاتی ہیں جو کہ ریڈار والا ہی کام کرتی ہیں، لیکن ان کو سونار کہا جاتا ہے اور وہ پانی کے لیے خاص ہوتی ہیں، پانی کے اندر ہونے والی موومنٹس، پانی کے اندر ہونے والے ساؤنڈز کو کیچ کرتی ہیں۔ تو پاورفل جو سونارز ہیں امریکہ کے، انہوں نے بلاسٹ کی آوازیں ضرور رپورٹ کی ہیں۔ تو کہا جا رہا ہے کہ غالباً یہ جو سب مرین ہے چھوٹی سی، یہ کہیں اٹک گئی ہے پانی میں، اور کچھ تھیوریز یہ دی جا رہی ہیں کہ پروبیبلی ٹائٹینک کے ہی ملبے میں اٹکی ہوئی ہے اور اس کو نکالنے کی کوشش کر رہا ہے کوئی وہاں جو آپریٹر ہے اس سب مرین کا، تو اس کو نکالنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ نکل نہیں پا رہی، تو اسی لیے یہ جو دھماکے سننے کو آ رہے ہیں تو وہ اسی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ اب یہ کنفرم بات نہیں ہے کہ کیا ہوا ہے، لیکن جوں وقت گزرتا جا رہا ہے تو امیدیں دم توڑتی جا رہی ہیں کہ نیچے جو لوگ ہیں سب مرین میں وہ زندہ ہوں گے یا نہیں، لیکن امریکنز جو ہیں ابھی تک اس کو نکالنے کی کوشش بہرحال کر رہے ہیں، ان کے کوسٹ گارڈز اور روبوٹس ڈپلوائے کیے ہوئے انہوں نے۔ ابھی جو سرچ ہو رہی ہے وہ روبوٹس کر رہے ہیں، کیونکہ ایز اے سیڈ بڑا مشکل ہوتا ہے اندھیرے میں، سمندر اتنا بڑا سمندر، اس کے اندر اندھیرے میں کچھ چیز ڈھونڈنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ابھی تک کوئی کامیابی حاصل ہوئی نہیں ہے، لیکن امید پہ دنیا قائم ہے۔ آخر میں صرف آپ کو یہ بتا دوں کہ سمپسن کارٹونز آپ نے سنے ہوں گے، ان کی پیشن گوئیاں بھی سنی ہوئی ہوں گی، تو اس واقعے کے بعد وہ بھی خبروں میں ہے۔ اس سمپسن کے رائٹر سے ملنا پڑے گا، مطلب ایک عجب سا رائٹر ہے اس کا، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ بندہ ہے کون، مطلب کیا کس طریقے سے یہ بندہ پریڈکٹ کر رہا ہوتا ہے فیوچر۔ اس نے ایک دو اور بھی اس کی جو پہلے والی میں نے کارٹونز دیکھے تھے، وہ ڈونلڈ ٹرمپ کا پریزیڈنٹ بننا ان کارٹونز نے پریڈکٹ کیا تھا، پھر کوئین ایلزابتھ کی جو ڈیتھ تھی وہ بھی پریڈکٹ کی تھی انہوں نے، اور پھر انہی کارٹونز نے یہ جو واقعہ ہوا ان کو بھی پریڈکٹ کیا ہے، صرف فرق یہ ہے کہ ہیپی اینڈنگ دکھائی دی انہوں نے۔ اچھا امپورٹنٹ بات بتا دوں اس سے پہلے کہ میرے ذہن سے نکل جائے، یہ جو سب مرین ہے نا، اس میں 5 میں سے 2 لوگ پاکستانی ہیں۔ ایک پاکستانی بلینئر ہے داؤد، اور اس کا پھر بیٹا ہے سلیمان۔ انہوں نے بھی 2.5 لاکھ روپے دے کر یہ ٹائٹینک دیکھنے جا رہے تھے، تو ان کی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی اس کے اندر تھے۔ تو وہ جو سمپسن کارٹونز کی 2006 کے اندر قسط آئی تھی، اس میں دکھایا انہوں نے کہ سمندر میں کوئی خزانہ ڈھونڈنے جاتے ہیں، پھر ان کی جو سب مرین تھی وہ اٹک جاتی ہے ایک شپ کے اندر، اور وہ اس میں بھی باپ بیٹے دکھائے گئے ہیں اس میں، لیکن اس کی ہیپی اینڈنگ یہ ہے کہ جو ہی آکسیجن لیول ختم ہونے لگتی ہے، اٹک جاتی ہے سب مرین، آکسیجن لیول ختم ہونے لگتی ہے، تو اچانک سے اس کارٹون کریکٹر کی آنکھ کھل جاتی ہے، وہ سپنا دیکھ رہا ہوتا ہے، لیکن یہاں سپنا نہیں، یہاں پر حقیقت ہے۔ تو یہ ایک بڑا انفارچونیٹ واقعہ ایک پیش آیا ہوا ہے، جس پہ ساری دنیا بائی دا وے، اگر آپ دیکھیں انٹرنیٹ پہ شاید اس وقت اگر سب سے زیادہ کوئی چیز سرچ کی جا رہی ہے تو وہ یہی چیز سرچ کی جا رہی ہے۔ اب امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ یہ جو لوگ وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں، جن کی آکسیجن بائی دا وے ختم ہو رہی ہے، اور 10-12 ہزار فٹ نیچے سمندر کی گہرائیوں میں کہیں یہ سب مرین ہے، امید کرتے ہیں یہ مل جائے اور جو قیمتی انسانی جانیں ہیں وہاں پر وہ بچ جائیں۔